सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह उम्मीद भी करता हूं और दुआ भी यही है आप लोगों के लिए कि सब ठीक ठाक रहें, और ये भी उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी मेरी दुआ करें कि मैं ठीक ठाक रहूंगा इंशाअल्लाह। और इसी तरह मज़े मज़े के शोज़ जो हैं वो होते रहेंगे, और जो हमारे ज़बरदस्त टैलेंट है पाकिस्तान का, हम उसको यहाँ पर लाते रहेंगे। शो जब शुरू हुआ और यहाँ पे बहुत से लोग ये बोल रहे थे कि यार ये शो तो हम 20-25 एपिसोड करेंगे और एक्टर्स तो ख़त्म हो जाएंगे पाकिस्तान में, क्या करेंगे हम? तो मैं इनको कहता था नहीं, आप देखेंगे इंशाल्लाह इसके हम 500 से भी ज़्यादा शोज़ कर सकते हैं, 1000 भी कर सकते हैं। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, चाहे वो किसी भी शोबे में है, बस उसको उजागर करना बहुत ज़रूरी है। अच्छी चीज़ को आगे लेकर के आना, उजागर करना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यूजुअली बड़ी तकलीफ़ होती है, दुख होता है जब हम वायरल वीडियोज़, न्यूज़ कुछ भी लगाते हैं, तो मैं सोचता हूँ कि यार हम लोग इतनी प्यार मोहब्बत की बात करते हैं, हम लोग अच्छी अच्छी सोच रखते भी हैं, लेकिन प्रैक्टिकलिटी की कमी है कहीं पे। मुझे ऐसा लगता है, मैं एक दो वीडियोस मैंने देखी जहाँ पे ख़वातीन के साथ बड़ा बुरा सलूक हो रहा था। किसी लॉयर ने, बल्कि एक लॉयर ने 2 लॉयर से जो लड़की को मार रहे थे, यार मुझे यकीन नहीं आया कि ये पाकिस्तान। आई स्वेयर मैंने वो वीडियो दोबारा से लगा के देखा कि ये पाकिस्तान है। फिर मैंने एक और वीडियो देखा, उस पर सड़क पे कोई खातून जो है वो एक बदतमीज़ी कर रही है किसी शख्स के साथ, आदमी को माँ बहन की गालियाँ दे रही हैं और गंदी गंदी और बहुत लाइक अनबेरेबल। आई कांट इवन से दैट। ये ताल्लुक कैसे, मैं चाहता हूँ स्क्रीन के थ्रू हम ये बात ज़रूर करें। आई कुड नॉट सी दैट एंड आई जस्ट चेक, इज दिस पाकिस्तान, व्हाट्स हैपनिंग? फाइन, हम लोग और भी बहुत सी चीज़ें हैं, हम लोग क्रिटिसाइज़ भी करते हैं लोगों को, ट्रोलिंग भी करते हैं, किसी ऐसी बात पे शुरू हो जाएंगे जो हमें नुकसान ना पहुंचा रही है। लेकिन असल बात है आपके एथिक्स, आपकी मॉरल्स, आपकी वैल्यूज़ कितनी इंपॉर्टेंट है यार। अब हम सबको ये बात करनी है, एक दूसरे से अच्छाई की बात करनी है। और अगर आप ये सोचें कि मेरे एक शख्स के अच्छे कहने से क्या होगा या आपके एक शख्स के अच्छे कहने से क्या होगा, तो ये भी गलत सोच है। हम सबको करना है और अच्छा ही करना है। अच्छा जनाब, जब अच्छाई की ऑब्वियसली बात करता हूँ और अपने टैलेंट की बात करता हूँ, तो पाकिस्तान इज़ फुल ऑफ टैलेंट किसी भी फील्ड में, जैसा मैंने पहले कहा। और हमारा फोकस जो है वो मोस्टली एक्टर्स और कुछ सिंगर्स, और आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली यहाँ पे और तरह के दूसरे शोबों के लोग हैं, स्पोर्ट्स पीपल, उनको भी हम लेकर के आएंगे आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन बहुत से अभी दोस्त मेरे बाकी हैं इस फील्ड के, बहुत से लोग बाकी हैं इस फील्ड के, अमेजिंग स्टार्स जिनको मैं समझता हूँ तमाम सुपरस्टार्स हैं, यंग, जूनियर, सीनियर्स, ओल्ड, आज के इस दौर के, पुराने दौर के, उससे पहले दौर के, कुछ सिंगर्स, बेशुमार सिंगर्स, यानी वी हैव so many people, और सबको आपसे मिलवाने का वादा है इंशाल्लाह। तो आज की भी एपिसोड में आपके मेरे बहुत से फेवरेट लोग हैं, तो बगैर वीडियो या बगैर कुछ क्लिप देखे हम उनको दावत देंगे। तो सबसे पहली हमारी मेहमान है, मेरी आपकी हम सबकी बहुत फेवरेट सवेरा नदीम। तशरीफ रखिए, बैठ जाइए। क्या हुआ, थोड़ा सोच रही हैं कि क्या करना? मैंने कहा कि वो नहीं, कुछ क्या प्रोटोकॉल होती है मिलने की, फॉर्मल के इनफॉर्मल, ऐसे जैसे आपका दिल करता है। कैसी हैं आप? वेरी गुड वेरी गुड। मैं थोड़ा सा फॉर्मल वैसे हूँ नहीं आपके साथ, जी जी, लेकिन इसलिए हो रहा हूँ कि एक तो बड़े अरसे बाद मुलाकात हो रही है, साल काफी साल कि आई थिंक आई वर्क विद यू 10 years back, right? I think not less than that. तो वो मुझे याद है, अयूब खावर का जो अयूब खावर साहब का सीरियल, मरी गए थे, मरी में हमने शूट किया था। और मुझे आज भी याद है वो एक सीन था जिसमें मैं पानी में गिर के डूब जाता हूँ, जो हीरो, तो हम सोच रहे थे ये सीन, अब खावर साहब कह रहे जाके पानी में खड़े हो जाओ वहाँ पे। मैंने कहा खावर साहब मैं तो नहीं जाऊंगा यार, आप कुछ और करें। फिर मुझे याद कैसे दिखाया था उन्होंने ये किया था कि इट वाज योर फेस, योर एक्सप्रेशन, और मैं मेरा इतना क्लोजअप था और मैं कहीं ऐसे बस एक्ट किया गिरने का, और फिर एक चादर उन्होंने फेंकी जो पानी में जा रही थी, एंड यू वर लाइक कि चला गया है। इट वाज लाइक दैट, यू रिमेंबर दैट नाउ? लेकिन वो सीन बड़ा अच्छा, स्क्रीन पे बड़ा अच्छा लगा, लोगों को बड़ा अच्छा लगा।
اچھا کم نظر آ رہی ہیں. Obviously you're busy with family. You have two mashallah boys now. تو سب خیریت ہے؟ بہت اچھا ہے. کتنی ہماری اچھی ایکٹر, you know that you're such a wonderful actor mashallah, and we love watching you on TV. And جب بھی کوئی ایسا پلے جس میں سویرا ہوتی ہے تو لوگ ذرا بیٹھ جاتے ہیں تیار ہو کہ لو جی سویرا ندیم آ گئی ہے تو کچھ تو چکر ہوگا اس پلے میں. بہت ٹینشن ہو جاتی ہے, رسپانسبلٹی کی بڑھ جاتی ہے نا. میں نے تو, آپ یقین کریں یہ بات ایسی ڈینجرس ہے کہ ویسے میں زیادہ بول رہا ہوں, you should speak more. I'm waiting for a chance to get in. Yeah, but honestly مجھے یہ لگتا ہے کہ عام سا کام بھی کر دینا چاہیے ساتھ ہی. میں تو جب ایک کوئی خاص ہو جائے نا اگر, تو میں فوراً ایک عام سا کام کرتا ہوں. کیا لوگ زیادہ کچھ ایکسپیکٹ نہ کرنے لگے, کوئی ایسا ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ ابھی ہمیں بہت کام کرنا ہے نا, تو پھر خاص ڈھونڈتے رہیں گے تو سال بیٹھے رہیں گے. اس ٹینشن میں لگ, پھر میں نے یہ سوچ چھوڑ دی تھی. اب میں نے کہا خود انسان اچھا کام اپنی طرف سے کرے, آگے پھر اللہ کی مرضی ہے, ویورز کی مرضی ہے. وہ کسی چیز کو جو اتنی ہم اچھی نہیں سمجھ رہے اس کو کہاں سے کہاں پہ اٹھا کے رکھ دیتے ہیں with their viewership. بالکل صحیح ہے جناب. اچھا ایک اور ہماری گیسٹ ہیں, آپ کی دوست ہیں, ہماری بڑی اچھی دوست ہیں اور بڑی پیاری ہیں اور نظر آتی رہتی ہیں, کبھی نہیں نظر آتی ہیں, کبھی نظر آتی ہیں, کبھی آتی ہیں, کبھی نہیں نظر آتی. But she's a sweetheart, she's a wonderful person also, and she's a wonderful, very very talented actress. Please welcome Arjumannd Rahim. Thank you. کیسے ہیں آج دو ٹیلنٹڈ لوگ اکٹھے جمع ہو گئے ہیں؟ میں ڈر سا گیا ہوں تھوڑا سا. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. All good. Feel challenged. What's happening these days? Lots actually. I was just telling Savera that بہت ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں ابھی اس وقت کراچی میں. ایک تو کراچی بیانالے ابھی ہوا. It happens every 2 years obviously, and fantastic lineup of artists, and I was on the jury for that, for the performing arts items. تو بہت ہی کمال کا کام دیکھنے کو ملا, لوکل بھی, انٹرنیشنل بھی, اور ابھی چل رہا ہے. 12 نومبر تک وہ چلے گا, اور 12 نومبر کو بلکہ پرفارمنس آرٹس والے جو ایوارڈز ہیں وہ اناؤنس ہوں گے. اسپیکرز بھی ہیں اس کے اندر نا, بہت مزیدار, بے حد مزیدار ٹاکس ہیں. باہر سے بہت سارے لوگ آئے ہیں, جرمنی سے, فرانس سے, انگلینڈ سے. اور یہ کتنے دن کا سلسلہ تھا؟ یہ چلے گا ابھی 12 تک چلے گا. 2 weeks 7 مختلف لوکیشنز پر کراچی میں. Ecology is the theme, which is such a current theme because climate change اور یہ ساری چیزیں جو ہم باتیں کر رہے ہیں کہ پانی کی آلودگی ہے, ہوا کی آلودگی ہے, ہمیں اب کنزرویشن کی طرف آنا ہے. So I think we're already late. We are late, بالکل. So getting using art and performance art to talk about these things, sometimes it becomes easier for people to understand. Like لوگوں کے لیے سمجھنے کے لیے شاید کچھ آسانی, یا دیکھیں نا آپ ڈائریکٹلی دل کو جا کے افیکٹ کرتے ہیں جب آپ آرٹ یا کسی ڈانس فارم یا کسی میوزک فارم کے تھرو جاتے ہیں, بجائے کہ آپ ایک بورنگ سا لیکچر کسی کو دیں کہ کل سے تم یہ مت کرو اور وہ مت کرو. تو یہ ایک بڑے پیار سے, ایک بڑے خوبصورتی سے آپ لوگوں کو سکھا بھی رہے ہیں, اور پارٹیسپیشن ہو رہی ہے لوگوں کی. بچے بھی جا سکتے ہیں, بالکل بچے بھی جا سکتے ہیں. بہت بچے آئے ہیں, آرٹ اسکولس کے بہت بچے آئے ہیں. سو اٹس ریئلی بین این امیزنگ, آئی وڈ سے آفٹر اے لانگ ٹائم, بہت عرصے بعد ایک مزیدار آرٹسٹک انوائرمنٹ کراچی میں. کراچی جیسا شہر جہاں ہم پبلک میں, آؤٹ ڈور اسپیسیز میں, ایک تو ہم کلیم نہیں کر رہے ان کو, اور پھر آرٹ کا وہاں ہونا اور یوتھ کا وہاں آنا اور ہر قسم کے لوگوں کا آنا. ایک تو ہوتا ہے کام برائے کام بس لوگ کرتے ہیں, مطلب بہت سے ایکٹرز سب لوگ اپنی اپنی طرح کی اپنی ڈفرینٹ اپروچ لے کے آتے ہیں, ان کی اپنا ایک فوکس اور گول ہوتا ہے. بٹ کچھ لوگ ایسا کرنا چاہتے ہیں کہ مطلب وہ کسی ایشو کو چھیڑیں, کوئی بات کریں لوگوں سے, کہ کسی وجہ سے کام کریں. تو یہ بڑا ضروری ہے میرے خیال. وڈ یو ایگری کہ کسی ایشو کو ٹچ کرنا, اپنے کام کے ذریعے ایک لوگوں کی کچھ تعلیم دے دینا یا کچھ بات کہہ دینا, that is what art is. Yes, وہی جاتا ہے. اچھا ابھی ایک دنیا بھر میں تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ آرٹس یا چاہے وہ ٹیلی ویژن ہو, فلم سے مائنڈ سیٹ بھی چینج کیا جاتا ہے. بالکل بالکل. اور میں نے یہ یہاں بھی ہوتے ہوئے دیکھا ہے, بلکہ احسن آپ نے ایک ڈرامہ کیا تھا آج سے 1.5-2 سال پہلے, اڈاری, جس میں the character that you played was actually ایک نیگیٹو کیریکٹر تھا, لیکن وہ دکھانا بڑا ضروری ہے کہ یہ چیزیں بھی درندے اس قسم کے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں, اور پھر آپ اسی طرح لوگوں کو اویئرنیس دے سکتے ہیں نا. مطلب اس کے بعد ایک ڈسکشن شروع ہوگی جو سے پہلے کبھی نہیں ہوتی تھی. ہاں, ایک کھلی ڈبیٹ. ہاں ہوں بھی, آئی ایم اسٹل ورکنگ فار دیٹ, آئی ایم ڈوئنگ ا لاٹ آف تھنگز. اور کیونکہ اس نے ہی مجھے تھوڑا جھنجھوڑا کہ بھائی کتنا امپیکٹ ہوا اس ڈرامے کا, میری اپنی ذات پہ ہوا, اور یقیناً آپ لوگوں میں بھی ہوتا ہوگا. بالکل. اور وہ بڑا ضروری ہے امپیکٹ. یو آلسو ڈن سم تھنگ
کہ ایسا سوچ سمجھ کے کہ مجھے بلکہ یاد ہے پی ٹی وی کے ٹائم میں یو ڈیڈ سیریل جو کہ ڈرگس کے اوپر تھا, یاد ہے, دیکھا میں نے وہ That was a real fan type. سویرا نے تو بہت تھیٹر بھی کیا ہے نا, اور جب تھیٹر میں وہ والا تو it was very I feel تھیٹر کی بھی بڑی ایک ریچ ہے, اور لیکن ہمارے پاکستان میں جو ٹیلی ویژن کی ریچ ہے اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے نا, تو اس لیے ٹیلی ویژن کی بات, کیونکہ ہمارا شو بھی ٹیلی ویژن پہ تو اس کا ایک الگ ہی ویورشپ ہے. ڈو یو چوز اسکرپٹ یہ سوچ کے کہ یار اس میں کچھ ہے کہنے کو؟ ہاں obviously, ابھی پچھلے سال جو پلے کیا تھا میں نے, حیوان نام تھا, وہ بھی اسی طرح بچوں کی پریڈیٹرز اینڈ سیکشل ہراسمنٹ آف چلڈرن وغیرہ کے اوپر تھا, تو تھوڑا وہ ہو جاتا ہے, اٹ گیٹس اے بٹ انٹینس, اینڈ آپ سوچتے ہیں از اٹ ٹو اوور دا ٹاپ, از اٹ ٹو مچ, کچھ زیادہ تو نہیں ہم کر رہے ہیں, بڑا اچھا سی, بٹ دین یو فیل کہ چلو یہ بھی ایک ویو, ایک سپریشن کا ویو جب آیا تھا, تو ایک اوور ایکسپوجر کا ویو بھی آنا چاہیے جس میں بہت ساری باتیں ہم ہتھوڑے مار کے لوگوں سے کریں. اوور ایکسپوجر کا ویو ہے نہیں, ہاں ابھی بھی بہت بلکہ کرٹیلنگ ہو رہی ہے, اینڈ آئی ایم ہوپنگ کہ بلکہ دیکھیے جب کرٹیل بہت کیا گیا تھا اور سینسرشپ بہت ہی 80s کی دہائی میں, تو بہت کمال کا کام بھی ہوا ہے اس دوران, مطلب جب کھلی چھٹی ملی, اور ضروری نہیں کہ صرف ایشو ہی ہو, آپ ایک انٹرٹینمنٹ کے طور پر جب کچھ دیکھتے ہیں تو اس میں بھی ایک اچھی چیز ہونی چاہیے. جیسے رومانس ہو گیا, رومانس کی عکاسی جو کی گئی 80 کی دہائی میں بھی, مجھے تو بلکہ وہ بہت بے حد رومانٹک لگتے ہیں ڈرامے. اب آج بھی آپ دیکھیں تو مطلب کوئی ایکسپوجر نہیں ہے. تنہائیاں بہت ہی رومانٹک ڈراما تھا, دھوپ کنارے کتنا رومانٹک ڈراما تھا, یو نو, سو اس میں جو رومانس دکھا, انکہی, یو نو, یہ سب ڈراموں میں اور بہت سٹل ہوتے تھے. مجھے لگتا ہے آج کل ہم دکھائے جاتے رہے, لیکن وہ امپیکٹ ہی نہیں کریٹ ہو رہا, بلکہ مطلب ڈیپتھ نہیں رہی نا, رومانس کی ڈیپتھ نہیں ہے. ہاں ایکچولی وہ دیکھ اتنا لیا ہوا ہے کہ اب جو ایک چھوٹی سی رومانس کی بات ہوتی ہے وہ لگتا ہی نہیں ہے کہ کچھ ہو رہا ہے. نہیں, لیکن آپ ابھی بھی وہ ڈرامے اٹھا کے دیکھیں تو you feel that maybe was the whole you know, the idea, the writer, the music, the actors, so everything was gelling in, and music was used very very creatively. بہت زیادہ نہیں ہوتا تھا, سائلنٹ مومنٹس بہت ہوتے تھے جس میں کوئی میوزک نہیں ہوتا تھا, صرف خاموشی یا باتیں تھوڑی بہت, اس کا بھی بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. میوزک کا آف کورس ایکٹنگ کو انہانس میوزک کر دیتا ہے. اچھا فیملی کی چلیں بات کرتے ہیں. فیملی میں ماشاء اللہ کتنے سال ہو گئے شادی کو؟ 9 سال ہو گئے. وہ 9 years. مجھے لگتا ہے کب ملاقات ہوئی ہے ہماری ایسا؟ میری ملاقات کے بعد شادی ہوگی 10-11 سال پہلے. اچھا اوکے, 9 years and 2 kids. How old are they? 7 and 4. Grown up, matlab proper bache. I wouldn't consider them grown up, but you know what, because I have 3 kids, right, تو میں ان کو consider پتہ ہی کرا grown up, کیونکہ وہ جو 2-3 مہینے کا بچہ ہوتا ہے نا یار, اس کو تو پکڑتے مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ اس کو کیا, تو وہ جب 2 سال کے والی بات کی سے وہ بڑی تسلی بخش ہے. بھائی جواب دینے لگے ہیں ہم تو بہت تیز ہو گئے. اچھا اینڈ یہ تو مجھے I have to say that یہ فریز ہو چکی ہے. She doesn't change. Yeah, I know she looks the same. Savera, am I right? Be honest. She doesn't change at all. You know, when I look in the mirror, میں آئینے میں کوئی اور انسان اب دیکھتی ہوں آج سے obviously 10 سال پہلے. وہ تو تم اپنے آپ کو دیکھتی ہو نا. ہم ذرا overly, but we think you have like sort of frozen. کیا ہے؟ Well, I can live with that. I hope it lasts. راز بتا دو ارجمن, راز بتا دو. کیا راز ہو سکتا ہے یار؟ میں تو I just feel, you know, I think staying happy and being a happy person is a very important thing. Are you trying to say we both are not happy? Yeah. Because we're married and we're not happy. Well, don't put words in my mouth. Okay. میں نے کچھ نہیں کہا. Okay. But I think خوش رہنا جو کہ آپ لوگ ہیں, you know. I think you're also very hopeful. You have this kind of things are going to be okay. We can do something about it. I do hope. You know, حالانکہ اس وقت حالات کچھ نہیں ہیں, بہت ساری چیزوں کے لیے کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو بہت بہتری کی ریکوائرمنٹ ہے. کس طرح politically you think, politically instability اور اکنامکس, یہ سب کچھ, جی یہ ساری چیزیں پولیٹیکلی بھی اکنامکلی بھی اس وقت ملک کے لوگ ذرا سے ڈسپونڈنٹ ہیں. آئی تھنک لاٹ مور نیڈس ٹو ہیپن اینڈ سم big decisions need to be made and some big announcements need to be made to bring hope back into people. We need to create more jobs. اس وقت ہے joblessness, economic crisis ہے, ماننے والی بات ہے. So a lot of people, ہمارے میڈیا میں کتنے لوگوں کی حال ہی میں نوکریاں گئیں, تو یہ بھی بہت ضروری بات ہے. So یہ بالکل صحیح ہے, اور پریشانی ہونی بھی چاہیے, کسی بھی سوچنے سمجھنے والے انسان کو پریشانی ہوتی. سویرا کام پہلا کیا کام تھا زندگی کا ایکٹنگ میں؟ تھیٹر. اور ٹی وی کا پہلا کیا تھا؟ ٹی وی کا اس کے 2 سال بعد ہی میں نے شروع کر دیا تھا. پی ٹی وی تھا. پی ٹی وی کا سیریز. کس کے ساتھ تھا؟
कंबर अली शाह एक I प्रोड्यूसर know, थे I've heard the name, yes. जुबैदा खातून की नॉवल पे था, किरण नाम था ड्रामे का, and I was Kiran. Okay. Was it like an instant hit or something? Well, I think it was people liked it because of me कि मैं जरा अलग ही शक्ल की लंबी सी एक लड़की अचानक आ गई थी टीवी में, तो that's why they watched it. वैसे I mean it was okay. उस AR खातून और जुबैदा खातून के बहुत सारे बने हुए, मुसा वगैरह ऐसे ड्रामे बहुत बने थे, so वो ज़्यादा अच्छे बने थे. This was okay, but still it was good for me. अपने करियर का जो लगता है कि ये मेरा फेवरेट ड्रामा मैंने किया, वो कौन सा? कैद तन्हाई. Okay. कैद तन्हाई. उसमें रेंज बहुत थी, उसमें you had a lot of space, you know. I like and I used it well. As in what was the girl like in that? क्या था? She was just lost in time, lost in moment, very disillusioned और frozen सी थी. लेकिन फेस फ्रोजन था, लेकिन पीछे बहुत कुछ चल रहा था और वो किसी तरह बाहर आ गया था. आई डोंट नो वो कैसे हुआ था, मैंने कोई ऐसी मेहनत उसमें नहीं की थी, वो खुद ही कुछ हो गया था. वही होता है जब आप एक कैरेक्टर को, एंड यू नो दिस इज गुड एक्टिंग, यू नो, बाय द वे, आप कैरेक्टर को जब समझ लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से, एंड यू आइडेंटिफाई, कंप्यूटर में फीड कर लेते हैं ना, अब आप अंदर आ गया है, सो बजाय कि आप एक्सप्रेशन दें टू यू नो टू ब्रिंग दैट कैरेक्टर, वो खुद अंदर से वो आंखों में एक्सप्रेशन आ जाता है, वहाँ पे, which is actually good acting, because then you're not acting, you're being बहुत ज़्यादा मेहनत करो, एफर्ट करो, तो it doesn't come across. पर उसके लिए मेहनत और बहुत, लेकिन फिर वही एक्टर के साथ डायरेक्टर का, लाइंस का, सबका साथ देना बड़ा जरूरी होता है. What was your पहला काम? माय पहला काम was also theatre, और मेरा तो गूंगी लड़की का रोल था. अच्छा, सवेरा की तो फिर एक लाइन थी, सवेरा की तो फिर एक लाइन थी यार. मेरी गूंगी लड़की का कैरेक्टर था जिसमें डांस भी इन्वॉल्व था, क्योंकि मैं डांस करती थी. Because you dance मतलब so well and सीखा हुआ मैं सीख रही थी उस जमाने में. So somebody saw me, and वो कैरेक्टर था ही एक ऐसी लड़की जिसने डांस करके दिखाना था कि उसके साथ हो क्या रहा है. ठीक है. और वो गूंगी थी, तो उन्होंने कहा कि आप कर लें, आप बिल्कुल ठीक रहेंगी. So I did that, and then one thing led to the other. फिर उसके बाद मैं थिएटर ही करती रही. ठीक है. और डांस भी सीखती रही. डांस सीखा कहाँ से, किन से सीखा? शुरुआत निघा चौधरी के साथ थी, उनके साथ कई साल कराची में सीखा, फिर नाहिद सिद्दीकी से सीखा, फिर मैं इंडिया चली गई, फिर वहाँ पंडित बिरजू महाराज जी से सीखा, और फिर उसके बाद कुछ अरसे बाद मुझे लगा कि आई हैव हैड माय फिल, और जितना मेरा शौक था और जितना मैं करना चाह रही थी, क्योंकि बेहद मुश्किल काम है डांस करना और उसको मेंटेन करना. नहीं किया उसको एज अ, तो फिर मैंने नहीं किया, 7-8 साल मैंने लग के किया. अब मैं नहीं करती. ठीक है, बिल्कुल घर में भी कभी अकेले में भी नहीं. यू नो ये वो वाली चीज नहीं है, लोग समझते हैं कि शायद आप कर सकते हैं कभी कभार, ये वो कभी कभार वाला काम नहीं है, कांस्टेंट एक रेगुलर रोज करना पड़ता है. किसी भी और सही जो भी आप चीज अपनाते हैं उसके लिए रेगुलर. आई थिंक म्यूजिक, इफ यू वांट टू बी अ क्लासिकल म्यूजिशियन, और इफ यू वांट टू बी अ क्लासिकल डांसर, एंड इफ यू वांट टू बी मीडियोकर, बट इतना कि आप कभी कभार कुछ कर रहे हैं, आपको फिर भी डेली 2 घंटे तो देना ही देना है. तो ये बड़ा डिसिप्लिन रिक्वायर करता है और बहुत कमिटमेंट रिक्वायर करता है, जो जब आप एक दफा टेलीविजन एक्टिंग की तरफ आ जाए ना, तो आप फिर ना इधर के रहते हैं ना उधर के, आपके पास वक्त ही नहीं रहता कुछ और करने का. मुझे याद है तुम्हें बहुत खुशी मिलती थी इससे. सवेरा, you also learned dancing? It's the real thing. At all? कोई इंटरेस्ट नहीं है? नहीं, इंटरेस्ट था, टाइम नहीं, अब क्या करें. शुरू में बचपन में टाइम ज्यादा होता है, बचपन में, और स्पेशली घर में जब एक आर्ट का एक कल्चर का माहौल भी हो, घर में ही मतलब. आई डिड लाइक मूवमेंट की यू नो वर्कशॉप्स एंड थिंग्स जो थिएटर में आपको हेल्प करती हैं चीजें, बिकॉज हमारे थिएटर में बहुत मूवमेंट इन्वॉल्व होती थी, बहुत स्टाइलाइज्ड होता था. एक्टिंग की कोई कहीं से मतलब सिर्फ प्रैक्टिस की वर्कशॉप्स यहीं पे जो इंडिया में भी की. ठीक है, इंडिया में वर्कशॉप्स. सो इंस्पिरेशन कौन है एक्टिंग में? सारी जो फीमेल एक्टर्स आई फील स्टार्टिंग आउट पाकिस्तान में, सबकी एक रूही बानो जरूर एक फेवरेट होती थी. तो आई यूज्ड टू वॉच उनके कोई प्ले अगर पुराना लगा हो कि वो हाथों को कैसे इस्तेमाल करती थी, वो इतनी स्टिल रहती थी, और उनके अंदर ये थी चीज कि बहुत कुछ कह देती थी विदाउट सेइंग एनीथिंग. She used to be lost in what she's doing. तो वो वाली चीज. ओके, एक रूही बानो होगी. और क्या लगता है कि कोई बहुत जबरदस्त एक परफॉर्मर होती थी जिनको देख के बड़ा दिल करता था कि उनको रुक के बस देखते रहे? रुक के देखते रहे. उस्मा गिलानी. मैं I was waiting for this name. मैंने कहा सारे लोग उनका नाम लेते हैं, तो मैं कोई नया नाम निकाल के लाऊं, लेकिन कोई आ नहीं रहा. सायरा काज़मी, I like, क्योंकि मुझे लोग कंपेयर करते थे उनसे, तो फिर मैं उनको ज्यादा गौर से देखती थी. Because she was also like tall and long hair. She had the long straight hair. Okay, lovely. What about you?
You know, I was just thinking about that کہ شاید یہ سوال مجھ سے بھی پوچھا جائے تو میں جلدی اس کو زیادہ ٹائم مل گیا سوچنے کا. 5-1 منٹ مل گئے. honestly speaking میں یاد کرنے کی کوشش کرتی ہوں اور مجھے نہیں یاد کہ کوئی 1 یا 2 یا 3. Of course اس زمانے میں we really looked up to icons تو تھے. مرینا خان کو میں بہت نیچرل ہمیشہ سمجھتی تھی. خالدہ ریاست was another person who I thought was very spontaneous and something different. تو وہ لائن کہیں اور سے آتی تھی یا ان کی ڈیلیوری ان کی predictable نہیں ہوتی تھی کہ اب یہ ہو جائے گا اور یوں ہی کریں گے. you know کہ اچھا آگے سے ایک فلانا she would break it. So these people were inspiring, but I can't say کہ میں ایکٹریس بننا چاہ رہی تھی یا ایکٹر بننا چاہ رہی تھی کسی کو بھی دیکھ کے. مجھے آئی تھنک وہاں سے شوق زیادہ بنا کہ جب پہلی دفعہ کام کیا دوسری دفعہ کیا تو اس ماحول میں جب میں گئی تو مجھے لگا میں تو گھر آ گئی ہوں. یو نو یو فیلٹ کہ یہ میری جگہ ہے, میں سب سے زیادہ کمفرٹیبل یہاں ہوں اور میں بہت مجھے مزہ آ رہا ہے. چاہے اچھا تھیٹر خاص طور پہ اور ٹیلی ویژن میں بھی یہ ہوتا ہے, آپ کو بڑے مختلف قسم کے لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملتا ہے. سو ایک پوری کراس سیکشن آف آپ کی جاب کبھی بھی بورنگ نہیں ہوتی. اٹس ناٹ دا سیم آفس, آپ کا دفتر بدلتا رہتا ہے, ناٹ دا سیم پیپل, آپ کے لوگ بدلتے رہتے ہیں, آپ کے سینئرز بدل جاتے ہیں, آپ کے جونیئرز بدل جاتے ہیں, لیکن میک اپ روم کی گوسپ وہی ہے. بٹ وہ بھی یو نو سو ایک ویرائٹی اینڈ آل آف دیٹ. سو میں مجھے تو لگا کہ یہ ایکسپیرینس کرنے کے بعد کہ میں کبھی کوئی ڈیسک جاب یا بینک میں کام نہیں کر سکتی نا, میں کیسے کروں گی آفٹر دس ونڈرفل اسپیس جہاں پہ ہم گا بھی رہے ہیں, ناچ بھی رہے ہیں, ڈائلاگ بازی, ایموشن ہے. انسپریشن تھا ڈانس دیکھ دیکھ کے کس کا مطلب ہوگا کہ میں ایسا کروں گی. یو نو اینڈ آئی ٹیک یو نو مدیحہ گوہر جی کا نام یہاں پہ بیکاز ان کا ایک بڑا فیمس ڈرامہ تھا جو میں نے شاید دیکھا تھا جب میں 13-14 سال کی تھی, ایک تھی نانی. شی ڈائریکٹڈ دس ڈرامہ اینڈ اس میں اس ڈرامے کی کا جو پورا پلاٹ تھا وہ تھا ہی یہ کہ ایک لڑکی ہے جو لاہور میں رہتی ہے اور اس کی ایک نانی جو ہے وہ لاہور میں رہتی ہے اور وہ ایک رہتی ہے انڈیا میں, اور اس کو ڈانس کرنے کا بہت شوق ہے, وہ سیکھنا چاہتی ہے. اور جو اس کی پاکستانی سمیہ نے شروع میں نے سمیہ والا دیکھا, سمیہ ممتاز پلیڈ دیٹ کیریکٹر. سو when I saw that it just reminded me of you know things that I was missing. تو وہ کیا بار بار پلے تھیٹر میں ہوتا تھا؟ وہ بہت کئی دفعہ ہم انڈیا لے کے گئے تھے اسے اور فیسٹیول. اچھا ابھی کا کام آج کل جو کام ہو رہا ہے لائک ابھی حیوان بہت پرانا پلے نہیں, بڑا اچھا پلے, اور بھی بہت سے اچھے پلیز کیے. آج کا کام اچھا ہو رہا ہے, یو لائک دی اسکرپٹس دیٹ کم ٹو یو اور یو بیکم ا لٹل چوزی کہ نہیں آ رہی ہے؟ نہیں اسکرپٹ میں اکثر چوزی ہوتی ٹھیک ہے دیٹ بیکاز وہی تو آپ کا فاؤنڈیشن ہے. چوز لائک کیا مطلب کہ اپنا کیریکٹر بڑا ہو یا اپنے کیریکٹر میں کچھ کہنے کو ہو, کیا دیکھتے ہو؟ آئی ہیو ٹو سی کہ کہانی کس موضوع پہ کن لوگوں کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. So I have to be one of the people that it revolves around. But I don't feel that it's worth my while doing it, being very honest. صحیح. اچھا جناب گپ شپ ہماری جاری, کیونکہ وہ میرے پروڈیوسر جو ہے نا وہ مجھے بتاتے ہیں کہ قسم سے جب بولتے ہیں نا کہ اگلا سیگمنٹ, پھر مجھے یاد آتا ہے میں تو مجھے کبھی اتنی باتیں تو کبھی نہیں کرتا تھا زندگی میں کہ مجھے بھول جاتا ہے. نہیں آپ کافی باتیں کرتے تھے. اچھا پہلے بھی یار, پھر یہ صحیح کر رہا ہوں نا, پھر میں شو کر رہا ہوں ذرا ساری باتوں کی. جو break because I want a glass of water. Well we can take a break, you can drink water during the show as well, but ہم نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. پہلے ارجمن جائیں گی. کیوں کہاں جا رہی ہے؟ سویرا گھبرا رہی ہے نا وہاں جانا. اچھا میں چلی جاتی ہوں, مجھے جانا کہاں ہے؟ یہ سامنے ہے. اور کرنا کیا ہے وہاں جا کر؟ یار ابھی تو بتایا, آپ گائیڈ کریں گے. اچھا چلیں میں جاتی ہوں. سویرا جو ہے نا وہ نمبر بتائے گی. سویرا نمبر بتائیں گی. اوکے بتائیے سویرا کوئی نمبر. 4. Savera is taking this also very serious, you know, like so سمجھ کے کروں گی میں کچھ. یہ محاورہ ہے. ہاں بالکل ہے. شکر ہے ارجمن. اس کو واپس رکھ دو. بہت سا انگریز لوگ بھی آتا ہے نا ہمارے ساتھ. یہ محاورہ نہیں ہے, میں اتنا انگریز کا بادشاہ نہیں ہوں. یہ محاورہ ہے. اٹس 3 words. First word بیمار. ایک انار. نہیں یہ کیا کر رہی ہے؟ الٹی. ہاں پہلا لفظ ہے الٹی, لیکن یہ قہ والا الٹی نہیں ہے, یہ دوسرا والا الٹی ہے. الٹی. تھرڈ ورڈ ندی. ہاں ندی میں کیا بہہ رہی ہے. ہاں الٹی ندی. الٹی. الٹی. سیکنڈ ورڈ ندی. گنگا بہے. الٹی گنگا بہ رہی ہے. She got it. You have to do 3 darling. I have to do 3. And then she'll تالیاں تو میرے لیے بجنی چاہیے جو میں انیکٹ کر رہی ہوں. 7. 7 is heaven. Yeah.
Okay, then कहावत कहावत है है? इसको. Okay. मुहावरा भी है शायद. हाँ अपनी अपनी बिल्कुल सही. अपनी दूसरा वर्ड है? गिरबा में जा अपनी. नहीं. चौथा वर्ड. पहला था अपनी. दूसरा बता दो ना. दूसरा ये रास्ते में. दूसरा वर्ड. हाँ अपनी. अपनी रास्ते. हाँ रास्ते का और. रास्ता. और. रास्तों. और नहीं और कुछ नया लफ्ज़. अच्छा राह. नहीं और. अपनी राह. सड़क भी होता है. सड़क. हाँ और कुछ छोटी होती है जरा. गली. हाँ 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 हाँ. अब देखा यार कितनी गली. थैंक यू बोलो मुझे कितनी. Thank you. हाँ Thank you. अपनी गली. अपनी गली. चौथा वर्ड. गली. चौथा वर्ड. नहीं तीसरा वर्ड करो ना. तीसरा वर्ड. कैसे? तीसरा वर्ड ये करो. ये क्या है? अंग्रेजी. अच्छा हाँ, that's right. अब मैं. That's right, हाँ that's हाँ right. इंग्लिश मैं. में क्या? हाँ. हाँ ये बिल्कुल सही. मैं. अपनी गली में. हाँ, हाँ. अपनी गली में. अपनी गली में. You're getting my points now. अच्छा ठीक है. अपनी गली में. हाँ now. कौन है? हाँ, अपनी गली में कौन है? कौन है अपनी गली? चेक करो. अपनी गली में हिरन. नहीं बकरा. आवाज निकाल सकते हो. रीछ. कुत्ता. अपनी गली में कुत्ता. कुत्ता. अपनी गली में कुत्ता. मैंने कभी नहीं सुना. हाँ ये जुमला बड़ा मशहूर है वैसे. Okay. अपनी गली में कुत्ता भौंके. नहीं अपनी गली में कुत्ता बोले. भी. शेर होता है. हाँ, Yes. अपनी That's it. गली Got it. में कुत्ता भी शेर होता है. Actually 4 के बाद सवेरा you should have gotten it. अपनी गली वैसे में. शेर की अगर एक्टिंग होती तो क्या होती है अर्जुन? शेर की मैं वही I was coming to that कि मैं आवाज ही निकालती फिर और क्या करती. धारती फिर क्या मैं. आवाज लाइक. ऐसे करके मैं कुछ करती फिर और क्या शेर कैसे अच्छा दिखाऊं. ओके चलो जी. One तीसरा more. तीसरा क्या है? नंबर 2. One pick. Okay, it's a song and it's a How lot many of words. सब सारे लोग कौम Well, हम सब नहीं हम तुम हम का one word. लंबा ना, लफ्ज हमसे आप आगे हम निकलो. हमसे नहीं हम सा हो तो सामने आए. नहीं हम तुम हमने नहीं. हमारी. हमारी हमारी सही. यस हमारी. हाँ अगला नेक्स्ट वर्ड है. हमारी. यही था. अगला वर्ड यही है. हमारी. हाँ ओके. हमारी सांस. हाँ. हमारी सांसों में आज तक. अच्छा अब आइए. बस चलें जी ब्रेक की तरफ. एक तो करो. अच्छा चलो. एक तो करना पड़ेगा. मूड नहीं हो रहा ना चल के जाने का. अगर पसंद नहीं आया तो दूसरा चुनूंगी. ठीक है जो मर्जी. ठीक है तो फिर कोई भी चुन लो अगर आप. हाँ अगर यही करना मेरा है. लकी नंबर बताना. 3 नहीं हुआ था ना. हाँ नहीं नहीं हुआ. हो. 3. सॉन्ग है 5 6 7 8. ये नहीं. हाँ ठीक है. पहला बेबी बच्चा. माँ. हाँ इसका. ममता. हाँ नहीं. मम्मी. अम्मा. हाँ हाँ अम्मा. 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 दूसरा वर्ड. दूसरा वर्ड. अम्मा नजर. अम्मा देख. हाँ अम्मा देख. ओ अम्मा देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए. यार I know that. मेरी बात है यार. मेरी बात है. मुझे लगा इसने क्या सुनोगे ये We'll do गाना. one more. We'll do one more. We're Okay, so we'll good do at one this, more. Savera. So, did we do 9? No. किया हमने? नहीं किया. जो 9 करते. मुहावरा है. 5 6 ओके हाँ. लफ्ज है. पहला फिर बच्चा. बच्चा. हाँ पहला बच्चा. दूसरा. दूसरा लफ्ज बच्चा बगल में. ओ और ढंढोरा. ढंढोरा शहर में शिका. तुमने बताया यार मैंने बस क्विक यार. She almost got it. No but बच्चा बगल में ढंढोरा शहर में. हाँ ढंढोरा शहर में. Yes, of course I know this. नहीं सुना मैंने. ये वाला नहीं सुना. तोहफा मेरा हुआ. ये तो ये बड़ा आसान है. हाँ where's our hamper? नहीं वैसे आसान नहीं था ये. एक्चुअली ये वाला सेगमेंट जो लोगों का ना सबसे फेवरेट है. Because somehow they've never seen people
acting on muhawaras or songs, you know, so it's कभी कभी गाने चल जाते हैं ना तो उसमें थोड़ा सा डांस भी लोग कर लेते हैं तो और मजा आता है. नहीं आप इस तरफ ना देखिए. नहीं हम बिल्कुल ही चला रहे हैं आपके लिए गाने. लेकिन हम जाएंगे ब्रेक पे, छोटा सा ब्रेक लेंगे. मेरे साथ रहिए, देख रही है बोल नाइट्स विद एहसन खान. आइए वेलकम बैक. सवेरा और अर्जुन, कैसी हैं आप दोनों? ठीक है, खैरियत से? Yes. I'm a yes. Okay. I haven't made up my mind yet. Okay, you haven't. You're thinking. Okay. Yes or no? मैं तो एक्सपेक्ट करूँगा सच्ची बोलेंगे सब लोग. आप एक सवाल पूछेंगे. हाँ. और हम दोनों ने साइमल्टेनियसली जवाब देना है. Simultaneously. अच्छा. हाँ, साइमल्टेनियसली करेंगे. The first question is कि कभी किसी को गाड़ी मारी, किसी गाड़ी को, और फिर भाग गए वहां से, ऐसा हुआ? No, never. कभी लगी तो होगी ना गाड़ी, हाँ. और फिर रुक गए. नहीं, और मुझे बहुत लोग इस तरह मार के भाग गए. हाँ. क्योंकि कभी वापस आई हो बैठने के लिए, रोकती रह गई, सुनिए, मतलब ये बोलते हैं हाँ सॉरी रुक ही ना जाए लोग, सॉरी यार रुकिए, रुक ही ना जाए, सुनिए कहने पे. अच्छा, कभी ऐसे भी तो हो ना कि आप बाहर निकले और गाड़ी आपकी लगी हुई है या ठुकी हुई है. वो मेरे साथ हो चुका है, शीशे विशे गायब हैं. That's awful. It's happened to me. Yeah. अच्छा, कभी अपने टेलर से या डिजाइनर से बहुत लड़ाई हुई? बहुत क्या होता है, जिसको भी कंसिडर कर लो बहुत ज्यादा, यानी हाँ थोड़ी सी लड़ाई, चलो थोड़ी सी हुई. टाइम पे कपड़े नहीं दिए उसने, खराब नहीं, टिपिकल लड़कियों वाली जो एक. No, I'll tell you an incident. हमारा एक 1999 में I think डांस फेस्टिवल था कराची में, and we were performing and निगहत आपा के साथ और सारा ट्रूप, और हमारी कॉस्ट्यूम्स, वो टेलर हमें कहता रहा अब आज शाम शो है, 1 घंटे में आ रहा हूँ. शो का टाइम हो गया और नहीं आया, और वो कॉस्ट्यूम्स नहीं आई. तो हमें क्या किया उसको? एन वक्त पे, लाइक लिटरली हाफ एन आवर बिफोर वी आर ड्यू टू गो ऑन, और हमारी परफॉर्मेंस भी हमारे जहन में थी ना कि ये पहनावा होगा तो ये यूं इस्तेमाल होगा कपड़ा, वो नहीं आई. सो वी हैड टू डिग अप आवर ओल्ड कॉस्ट्यूम्स, जल्दी उन पे इस्त्री मारी और वो लेकर गए. सो उस दफा तो इसीलिए एक दिन पहले ड्रेस रिहर्सल होती है. हाँ. नहीं, वो हमें एन वक्त तक ले जाता रहा ना कि नहीं बस अभी मैं होने ही आया. So anyway. कभी किसी को झूठ मूठ कहा? आप बड़े अच्छे लगते हैं मुझे. झूठ मूठ के बड़े अच्छे लगते हैं. हाँ, यानी कि ऐसी किसी की तारीफ कर दी. हाँ, ऐसे तो दिल मतलब अच्छा नहीं भी लग रहा. नहीं, फिर अपने दिल को मना लिया कि चलो अच्छा कोई ना कोई पॉजिटिव पॉइंट होगा. कोई तो होगा पॉजिटिव पॉइंट. अच्छा, ये वैसे ये अजीब सी बात है यार. अच्छा जी, कभी शूटिंग छोड़ के गई? क्या मतलब? नाराज होके, गुस्से में? हाँ. दोनों? लेकिन मैं वापस भी आ गया. क्या वजह क्या थी? किसी ने सेट पे गाली दे दी. एंड आपकी वजह? आई थिंक मेरी पेमेंट नहीं आई थी जो प्रॉमिस थी. और मतलब वो मल्टीपल टाइम्स, क्योंकि अब ये हो गया था कि वो अब आ रहा है, और ये वो तो मल्टीपल मिसकमिटमेंट हुई थी. तो अगला सवाल यही था कि कभी प्रोडक्शन से पेमेंट खाई या मारी? मतलब हमने नहीं, उन्होंने. हाँ. यस, नो एंड यस. ओके, मतलब बहुत छोटी सी बात थी, बट किया, उन्होंने किया जरूर. हाँ, हुआ है. ओके. कभी सिग्नल तोड़ा? कितने सच्चे हैं मेरे प्यारे दोस्त. यहाँ पे जो भी आता है वो यस ही बोलता है इस बार, वो यस ही बोलता है. अच्छा, वैसे ही कभी रात लेट नाइट या दिन में भी कभी तोड़ दिया? हाँ. सवेरा मेरे साथ गुड एग्जांपल. अच्छा, कल बेख्याली में हुआ है मुझसे, और वो सामने ट्रैफिक कॉप खड़ा हुआ था 3 तलवार पे, और मैं मुड़ रही थी, मुझे नोमी अंसारी के यहाँ जाना था, तो उसने फौरन पकड़ लिया और मुझे पता भी नहीं चला. मेरे साथ मेरी कजिन बैठी हुई थी, न्यू टॉकिंग. तो मैंने कहा नहीं देखिए ये हो नहीं सकता, क्योंकि मैं बहुत पर्टिकुलर हूँ. अब देखिए मैंने अपनी सीट बेल्ट भी बांधी हुई है, तो ये तो मुमकिन ही नहीं है. ये सर नहीं मैडम आपने, तो मैंने भाई करके बात की. तो उन्होंने कहा वैसे आपका 500 रुपए का चालान तो होगा. ऐसे चलिए ले लीजिए. मैं निकालने लगी तो उन्होंने कहा आपने मुझे भाई कहा है तो मैं आपको छोड़. कितना अच्छा आदमी था यार. कभी किसी मॉल में, सिनेमा में, कहीं पे गलती से गलत वॉशरूम में चले गए?
Oh, you're actually Samira, thinking about yes, I was 10 इतना years old. सोचा यार, इतना Okay, that doesn't count. कभी भी ऐसा नहीं हुआ. नहीं, No. अच्छा. कोई पागल नहीं है हम, मतलब grown up women. आप मतलब एक दो गलती लड़के से से कैसे बता, जाएंगे लड़कों भाई? के साथ हो चुका है ये कि गलती से How convenient कि गलती से पहुंच गए. Oh yes, how हमसे convenient is हमसे that? तो गलती हो गई थी, सॉरी. ठीक है जी. अच्छा, कभी ऑन सेट किसी एक्ट्रेस से थोड़ी सी रिफ्ट चल रही हो थ्रू आउट, ऐसा हुआ है कभी कहीं पे इशू आया हो शूटिंग के दौरान, फीमेल आपकी, मुसलसल या कोई या one कभी थोड़ी बहुत वन ऑफ एक आधे सीन में या कुछ? अच्छा नहीं. Okay, and Come why? on. मैं इतना इंटरेक्ट नहीं करती किसी. Actually, you stay aloof. You look had Yeah, it I like, think there have been times, and I've been irritated for a long, concerted period of time. what irritates you? You know, when सब तैयार हैं हाँ. और बार बार कोई बुला रहा है कि जी एक्टर हाँ. और वो उनके बाल नहीं बन के दे रहे हाँ, और वो डांस ये और वो अभी वाला. खाना खा रही हैं एंड बहुत चिल माहौल में, ये नहीं कि सब और खड़े हुए हैं, लाइट्स भी रेडी, डायरेक्टर भी रेडी. And this. एंड वो नहीं फोन पे लगे हुए हैं आप. Oh. तो दूसरों का वक्त जाया, आपके Yeah. खुद का वक्त जाया. I just find It's it very terrible. बदतमीज. हाँ, ये वाली irritation. in the younger generation I find in the older lot कम है ये, and in the बिल्कुल अब जो नए हैं पिछले 4, 5, 6 सालों में जो अब माशाल्लाह they're doing very good work, but the attitude थोड़ा सा casual है set पे, you know, of treating how to treat other people and your seniors and the people around you. आप it's not just co-actors, आपका crew होता है. हाँ, वो सब आधे लोग घंटे यार, गर्मी वो- में हाँ, बेचारे आधे खड़े घंटे हैं. से तैयार बैठे हैं, डायरेक्टर आपका सेट पे बैठा हुआ और आप कह रहे हैं हाँ क्या हो मैं आ रही हूँ यार. हाँ, You know, खाना ही तो ये- खा रही हूँ, 10 मिनट रुक हाँ, जाए. ये casual attitude ठीक ठीक है, नहीं होता. थोड़ा मतलब you have उस पे to, मुझे you know, होती you है bothered अच्छा, about. लेकिन मैं फिर एक्सप्रेस कर देती हूँ, then I just tell them I कि also भाई, said, you're I also irritating us. said, I said अच्छा, out loud I कि भाई क्या avoided- बात है. एक तो मैं बोलता नॉन कॉन्फ्रंटेशनल हूँ और ये भी मैंने एक बात नोटिस की है कि हमारी जनरेशन में और हमसे बाद भी जो कुछ लोग आए वो तो फिर भी आदत थी दूसरों की सुनने की और बड़ों का जरा सा रोब और जरा सा डर और खौफ. लेकिन अब जो हैं उनमें से बहुत से ऐसे हैं जो तड़ाक करके आपको वापस जवाब भी दे देंगे. तो आपकी वही वाली बात, आपकी इज्जत आपके अपने हाथ में होती है. यू डोंट वांट नहीं, टू मैं तो कन्फ्रंट इसी समवन. जनरेशन का हूँ, लेकिन फिर भी उसके बावजूद मैं तो बहुत. Yeah, but you don't want to confront someone who would give a Why would आगे you से कोई confront you जवाब when नहीं you're आया saying तो. the no, right okay, no, thing? so it's fine, he's fine with it. Like अगर ऐसे मुझे कोई जवाब दे दे तो मुझे अच्छा ना No, लगे. I'm not fine with it. हाँ पर मुझे I'm not confrontational. I don't want to have that fight or Oh, I argument. would love it. तबसरा हो गया आप दोनों का. कि अभी मैं रुक जाऊँ फिर और. दीदी और थोड़ा सा. नहीं नहीं आप you can carry on. अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि जैसे अभी शूटिंग है, कल सुबह शूटिंग है और कोई बहाना बना दिया झूठा कि नहीं मूड होगा जाने का या डिले का. हाँ, हाँ बहुत कम होता है. हाँ, but लेकिन होता है, हुआ है. कभी कभार. हाँ but गला बड़ा खराब है. मैं बता देती हूँ. हाँ I would rather prepare in I mean, you get up in advance. the morning, maybe you know, one feels a little low और दिल नहीं कर रहा था, Of मतलब course कि 2 you घंटे का request. डिले कर हाँ तो दो. वो तो हम सब Yeah. रिक्वेस्ट तो करते ही हैं. इतना तो प्लीज चलता है. इज इट पॉसिबल कि मैं जरा लेट आ तुम जाऊँ. भी करते होगे ऐसे. हाँ, लेकिन मैं डायरेक्टर से क्योंकि इतनी वो दोस्ती, मैं पहले दिन से ही एक डायरेक्टर के साथ बहुत दोस्ती कर लेता हूँ, तो उसको सच बताता हूँ यार आज थोड़ा ये हो रहा है तो जरा देख लें. और डायरेक्टर्स यूजुअली देयर सो लाइक They are वो supportive. किसी और का सीन प्लान कर लेते हैं हाँ, या वो अगर नहीं होता तो फिर वो बताते हैं कि भाई आपके बगैर कोई काम नहीं है. ठीक है. कभी किसी को प्रैंक कॉल की है? अभी नहीं, कभी पहले. सवेरा कभी नहीं की? क्या able to यार, believe that. कम Come ऑन on, यार I सवेरा. swear. The 80s अच्छा and 15-20 साल पहले की होगी यार वो. मैं पकड़ी जाती थी ना आवाज, मुझसे नहीं होता है. I'm a very bad actor in real life. ओके. अच्छा, आप मैं तो बहुत किया. किसको बचपन चलो में. नहीं यार, बचपन में ना ऐसे ऐसे नंबर डाल के कोई स्पेसिफिक नंबर ढूंढो. समटाइम्स स्पेसिफिक दोस्तों को यू नो टीज करना और उनको यू नो लड़के कोई फ्रेंड्स थे उनको बताना कि यू नो फलान ठीक है. लड़की बड़ा तुम्हें प्यार करती है, तुम फलान जगह आके मिल लो उससे, यू नो जस्ट स्टफ लाइक दैट सिली. कभी किसी को मैसेज करना हो और उसी की कोई बुराई करनी हो और उसी को चला गया. I think once it's happened to me. In a work situation, in a professional situation. No. And that Have you also person done that? Think कुछ इस टाइप की चीज हुई थी कि मैं किसी को भेज रही थी मैसेज के दिस पर्सन इज जस्ट यू नो और उसी को भेज दिया. चला गया क्योंकि वो ज़हन में वो उसका नाम होता है ना जिसकी आप बुराई कर रहे होते हो. Technology is dangerous, huh? तो उसका कोई रिएक्ट मतलब खामोशी, साइलेंस.
نہیں اس کا پھر میں نے کیونکہ ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے تو آئی آسک مائی فرینڈ جس کو میں میسج کی تھی, میں نے اس کا فون لے کے تو ڈیلیٹ کر دو میسج. ہاں یہ اگلی بھی پوری تیاری ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ دیکھے ڈیلیٹ کر. اب تو واٹس ایپ پہ ہی ہو گیا نا کہ یو کین سینڈ اٹ اینڈ ڈیلیٹ اٹ, بٹ اگر انہوں نے پڑھ لیا ہے تو اٹس گون, اٹس اوور, تیر کمان سے نکل چکا. ٹھیک ہے جی. اچھا اپنی اسی فیلڈ میں کبھی کوئی بہت اچھا لگا ہو, مطلب اس سینس میں کہ یار یہ کو ایکٹر بڑا پیارا رومانٹکلی, ہاں سلائٹلی, آئی مین یو نو ان دیٹ وے کہ یار بڑا نیور یار کتنی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے, اتنے اچھے اچھے لوگوں کے ساتھ کام کیا, کوئی اچھا نہیں لگا کبھی؟ نہیں تو دوستیاں سب سے ہیں, بہت پیار ہے. I mean, come on, who example دو, کون ہو سکتا ہے ایسا؟ یہ ہو سکتا ہے یار, مجھے چوائسز تو نہیں پتا کیا ہے. آپ کے سامنے ساری چوائسز, نہیں یور چوائس, کون ایلیجبل ہے یار سارے ہیرو ایلیجبل, ہی سینگ کہ بس آپ کو پسند آ گیا ہو. ایلیجبل اس کا ہونا ضروری نہیں ہے, آپ دل ہی دل میں ہاں نہیں ہوا کبھی, لیکن یہ ایسے ہی بول رہی ہیں کبھی تو کوئی تو اچھا لگا ایکٹرز کے ساتھ نہیں. اچھا somehow they're all friends, سب کے ساتھ دوستی بہت ہے. How boring یار, how boring, this is so boring man. Okay ٹھیک ہے جی. کبھی کسی نے فراڈ کیا پلے کے بہانے سے یا کسی شو کے بہانے سے, یا کہیں پہ کچھ اس طرح کا فراڈ ہو گیا ہو, پیسے دینے کے بہانے سے کوئی فراڈ کر دیا ہو, چیک باؤنس ہو گیا کسی کا, کیا نہیں ہوا؟ یہ پہلے ہوتا تھا, اب تو شاید یہ نہیں پاسبل. 1-2 سال پہلے کی بات, فون پہ ہوا ریسنٹ. they pretended to be somebody else, اور لمبی بات کی, اس لمبی بات کے اندر انہوں نے کچھ عجیب سی باتیں جب شروع کر دی نا, میں نے اسپیکر آن کر کے اپنے ہسبینڈ کو سنا دی, اس نے کہا کاٹو, یہ تو پتہ نہیں کون لوگ ہیں. اچھا جی یہ بتائیے کہ کبھی کسی محفل میں, کہیں شادی پہ یا کسی ایونٹ پہ بڑے زبردست کپڑے پہنے اور فل تیار اور گر گئی یا کنٹرول نہیں ہوا, بس ایسا کچھ ہو گیا؟ کوئی فلم کا اسکرپٹ ہے کیا؟ سوچو. نہیں دوسروں کے ساتھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ خود کے ساتھ اتنے لوگ, اچھا شکر ہے نہیں ہوا, شکر ہے سیڑھیوں ویڈیو سے ایسا ہوا نہیں. میری سیڑھیوں سے چل میں ابھی بہت ڈری بھی آئی ہوں ویسے نیچے. میں پہلے میں یہاں بیٹھا ڈر ہوتا کہ یار ہیلز بھی, I was in heels and کیونکہ لڑکیوں نے ہیل پہنی تھی تو مجھے ہوتا کہ یار ذرا پکڑ کے آ جائے تو بہتر ہے, اسٹائل لائن مارے تو زیادہ اچھا, اوکے بیکاز وہ ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے فار ایور. اچھا جی کبھی ایسا ہوا یہ سوچا کہ اب بس فیلڈ کو پیک اپ کر کے میں چھوڑ دوں؟ نو. why کیوں مطلب کیا اچھا بھلا یو نو مزہ آتا ہے, اریٹیشنز ہیں. کبھی ایسے کیریکٹر کر کے ٹی وی پہ کام کر کے یہ سوچا کہ یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے؟ سارے ہی تو ایسے کیے ہیں جو بیچاری مطلب ترس یا پریشان جو رہتی ہے, وہ والی لڑکی جو ہر وقت پریشان رہتی ہے, میرا یہ لقب ہے. ابھی بھی حیوان میں ایک سین تھا نا, بڑا ہیوی سین تھا یار, وہ جو پانی کا ایک وہ بنتا ہے اور اس کے اندر یو اینڈ سنم اینڈ, یا میں سوچا تھا کہ ساری دنیا کی پریشانی اسی بیچاری لڑکی پہ اور اسی بچی پہ آ گئی ساری. اچھا کبھی ایسا نہیں کیا کہ پچھتانا پڑے؟ نو, آئی تھنک آئی ایم ویری ہیپی وتھ مائی چوائسیز, اینڈ ایون بلکہ بہت سی چوائسیز تو میری ایسی ہو گئیں جن میں بلکہ مجھے اتنی توقع بھی نہیں تھی, بٹ وہ ڈرامے بہت مقبول ہوئے اور پسند کیے گئے. تو ایسا بھی ہوا کہ بالکل الٹ, میں نے بہت لائٹلی کر لیا کوئی پروجیکٹ, لیکن وہ کلک کر گیا سو ٹو اسپیک. سو ایسا ہوا ہے, بٹ آئی تھنک الٹا نہیں ہوا. بالکل صحیح. چلیے یہ سیگمنٹ تو تقریباً مزے کا ہو گیا ہے, لیکن ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں, کوئی ایسے ایکٹرز یو فیل جو بہت انڈر ریٹڈ ہیں, جن کو بہت زیادہ کام کرنا چاہیے تھا, نظر آنا چاہیے تھا, کوئی ہیں ایسے نام فیمیل میں؟ کون؟ نیم a few if you think. Just across the board, you know, there are a lot of young faces actually right now. I feel ایک فار انسٹنس, اب میں نام لینا ایکچولی اچھا نہیں شاید لگے گا نا, کہ میں سمجھ رہی ہوں کہ وہ انڈر ریٹڈ ہیں, یا وہ اپنے آپ کو نہیں انڈر ریٹڈ سمجھ رہے ہوں, یا انڈسٹری میں if you feel that they should be seen more, they should be doing more, and they should be praised more also for their work. They deserve it. There are many people, frankly, yeah. But I'm not comfortable taking names because وہی والی بات کہ شاید وہ اس وقت کسی اپنی زندگی کے ایسے دور سے گزرے ہیں, ان کو شاید کچھ ٹرن اراؤنڈ ہو جائے, تو یہ پھر ایک بات خام ایک نیگیٹو بات. بریک لے لیتی ہوں کہ سویرا بہت سوچ رہی ہے, سوچ میں پڑ گئی. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ذہن میں آ رہا. پرانے لوگوں میں آتا ہے ذہن میں کہ بہت اچھے ہمارے ایکٹرز تھے جو آگے پھر ان کو اور کام ملنا چاہیے تھا. Like I mean even I would say کہ عابد علی مرحوم صاحب جو ہیں ان کے اندر
بہت ابھی بہت کچھ تھا کرنے کے لیے ان کے اندر. He was really talented, but it wasn't really appreciated, I feel. A lot of actors, Firdaus Jamal, for instance, he didn't get as many characters as he could do. He's a really brilliant actor. He's a wonderful actor. اتنے versatile ہیں وہ. اور اکبر سبحانی جیسے یا اکبر سبحانی, certainly, absolute. سہیل اصغر, yes. یہ ہمارے بہت اچھے, بہت genuinely talented لوگ ہیں جن کو اور کیریکٹرز مل سکتے. فیمیلز کم ہیں کیا؟ فیمیلز ویسے ہی نام کم ہے ہمارے ذہن میں. ہاں نام کم ہے. بالکل صحیح ہے جی. آگے بڑھتے ہیں اور ایک بریک لیتے ہیں چھوٹا. ویلکم بیک. اور مجھے لگتا ہے کہ ہم بریک پہ جانے کے بعد زیادہ انٹرسٹنگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. پتہ نہیں کیوں, کیا مسئلہ ہے. نہیں ہمیشہ نہیں, کبھی کبھی. اچھا اب ٹائم ختم ہو گیا یار, مجھے تو پتہ نہیں چلا باتیں کرتے ہوئے. honestly just ہمارے ساتھ تو پھر یہی ہوتا ہے, ٹائم کا پتہ ہی نہیں. ہاں یہ ہے. اچھا ایک تو میں تھینک یو کہنا چاہوں گا آپ دونوں کا for being on this show. And you both thank you for calling us. Yeah, no, it's a pleasure. And you both are very, very talented. And I would just love to see you more and more on TV. You know, جیسے سویرا کا کام ابھی ایک بار سے کمرشل آیا تھا, اس میں بھی مجھے سویرا اسٹینڈ آؤٹ کر رہی ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اتنا اچھا کام کرتی ہیں. And you also. I mean, I feel that you guys should come more on screen. ٹائم گزر جاتا ہے, کام زیادہ ہونا چاہیے. قابل ہوگا یا اتنا ہی اس کو ملے گا جتنا اس کی اپرچونٹیز. ہاں یہ بھی ہے, اپرچونٹی بھی. بہت سے ایکٹرز اس طرح سے بیچارے اسی طرح رہ بھی گئے کیونکہ ان کو وہ مواقع نہیں ملے, اور کچھ کو وہ قسمت آئی فیل ہے ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے کسی بھی ایکٹر کی زندگی میں, کہ آپ صحیح وقت پہ صحیح جگہ پہ تھے اور آپ کو وہ اپرچونٹی مل گئی تو وہ obviously آپ you'll shine. وہ اپرچونٹی ہی نہیں جب آپ کو ملے گی تو آپ شائن کیسے کریں گے, کہاں کریں گے. صحیح, بالکل صحیح, I agree. اور آپ تو بچوں میں بزی ہیں. نہیں, ساتھ ساتھ سب کچھ چل جاتا ہے. صحیح ہے. So it's you can manage things if you have really good sense of time management, جو کہ سیکھنی پڑتی ہے, سیکھنی پڑی ہے تو آپ کر لیتے ہو. Who takes care of the kids when you're at work and well, their father is very hands on and my mother-in-law is very hands on. بس ہم نے اپنا سسٹم کافی وہ کیا. میں پتہ ہے کیا, I've planned my time in such a way. ایک تو بچے اپنی روٹین میں ہوتے ہیں, when they come back from school I try to be home, کہ میں شوٹ کے بیچ میں سے ایک آدھ گھنٹہ آ جاتی ہوں ان کو سیٹ تاکہ ان کو نظر آ جائے سامنے. پھر صبح میں پورا وقت ان کے ساتھ ہوتی ہوں اور وہ شام کو جلدی سو جاتے ہیں تو اتنا وہ فیل نہیں کرتے ہیں. Wonderful. And then you work less also نا, کبھی بیچ میں ایک دو. اب آپ کہہ رہے ہیں کام زیادہ کریں. میں تو کہہ رہا ہوں, میں تو چاہتا ہوں ایسا ڈیسائیڈ کر لیں آپ کیا کہہ رہے ہیں. میں تو نہیں, یہ خود میں کہہ رہا ہوں یہ خود کام کم کرتی ہے, لیکن میں تو یہ چاہ رہا ہوں, میں ہمارے پاکستان میں تو اتنے ایکٹرز ہیں, جیسے آپ نے بات کی, مجھے تو لگتا ہے کہ ٹائم اتنی جلدی گزرتا ہے اور پھر وہ ٹائم واپس نہیں آتا, اور ایکٹرز کو یوٹیلائز کرنا چاہیے وہ ٹائم بھی, اور اپنا آپ بھی, اور لوگوں کو بھی ان کو دکھا دینا چاہیے اپنا. اینڈ آئی تھنک ابھی پاکستان میں دس از دا ٹائم ہمارے فار بینگ انوالوڈ ان دا میڈیا, بیکاز اٹس گونا یو نو فردر اور اوپن اپ ہوگا اور اپرچونٹیز انشاءاللہ. زبردست. انشاءاللہ. جاتے جاتے جو ایک کوئی بات ایسی ہوتی ہے جو you think that you have to say something. I like your hair. Yes, actually. The style or the mashallah, the thickness of it also. Also the volume. 2-3 inches جو مل گئے اس کی وجہ سے. اور well, that's what we leave you with. Okay. Unexpected comment. Yeah, okay, cool. Thank you very much. What about you? Do you want to say something? She has so much to say all the time. No, I just these days I'm working a lot with animals and you know, جو ہم ایک ڈاگ کلنگ ایک چل رہی ہے all over the city, اور ایک ریبیز کا, تو ریبیز کا ڈرائیو سٹارٹ ہو گیا ہے, وہ کر رہے ہیں, اس کو مینیج کر رہے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ جو بھی گورنمنٹ اتھارٹیز اگر دیکھ رہی ہیں اور جو لوگ اس سے منسلک ہیں, کہ یہ کلنگ جو ہے یہ بہت پینفل پروسیس ہوتا ہے, سو اس کو اوائڈ ہم کر سکتے ہیں. دیر آر سو مینی TNR, ٹریپ نیوٹر ریلیز, یہ ہوتا ہے بیسکلی سسٹم کسی بھی سویلائزڈ قوم میں. آپ ٹرکی چلے جائیے, آپ مختلف ممالک انڈیا تک چلے جائیے, آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ وہ جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں, اور وہ اسٹرے پاپولیشن بھی آپ کی فرینڈلی رہتی ہے. ٹرکی میں تو ڈاگز اینڈ کیٹس آر لائک وہ ایسے جیسے آپ, اور اتنے ہیلدی کہ آپ ان کو دیکھ کے پریشان ہوتے ہیں. تمام سوسائٹی جو ہے ان کو کھلاتی ہے پلاتی ہے. بیسکلی آپ کہنا چاہ رہی کہ جانوروں کے انسانوں کے ساتھ تو کریں, جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں, جو کہ کہیں اور سے پہلے ہمیں سکھایا گیا ہے, ہمارے دین میں سب سے پہلے سکھایا گیا ہے.
सो उनके भी राइट्स हैं, उनके भी दिल हैं, उनकी फीलिंग्स हैं. बिल्कुल वी शुड थिंक अबाउट दैट कि यू नो हम बहुत बेहिस होते जा रहे हैं. सो अगर आप कहीं देखते हैं, आप कहीं पानी छोड़ दीजिए किसी के लिए, कहीं बाजरा छोड़ दीजिए किसी के लिए, आप किसी की शायद जान बचा रहे होंगे एंड उसका सवाब आपको मिलेगा. बिल्कुल सही. ट्राई, इसमें तो इतना कुछ करने की जरूरत भी नहीं है. छोटे छोटे एक्ट्स ऑफ काइंडनेस भी कैन गेट यू समवेयर. बिल्कुल सही है. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ये छोटे छोटे कहने को हैं लेकिन दे मैटर अ लॉट. सही है. बस सही है. सही है, उनसे पूछो. बिल्कुल सही है. बस खत्म. देख लेंगे कोई बात और एक. फिर मिलेंगे, कोई प्ले में मिलते हैं. ठीक है. ओके, डन. थैंक यू once again and all the luck to you both. Thank you. Your best wishes to your families and stay happy, healthy always. जी जनाब, आपसे मुलाकात होगी अगले एपिसोड में. तब तक के लिए इजाजत दीजिए. खुदा हाफिज.